बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको ग़ज़वा खंदक का वाक़या सुनाऊंगा। यहूदियों को मदीना मुनव्वरा से निकल जाने का बहुत रंज था और वो मुसलमानों से इंतकाम लेना चाहते थे। उनके रऊसा मक्का पहुंचे और अबू सुफियान को मुसलमानों के खिलाफ जंग के लिए राजी कर लिया। कबीला बनु गुतफान को भी उन्होंने हैबर की निस्फ पैदावार के बदले में आमादा जंग किया। बनु असद ने बनु गुतफान का खलीफ होने की वजह से कुरैश का साथ दिया। बनु सलीम और बनु साद कुरैश के खलीफ थे, वो भी कुरैश के साथ मिल गए और अबू सुफियान 10,000 का लश्कर जरार लेकर जबरदस्त तैयारी के साथ मदीना पर हमले के लिए रवाना हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के इरादों की खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खंदक खोदने और शहर के अंदर रहकर लड़ाई का मशवरा दिया। ये एक नई तजवीज़ थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तजवीज़ को पसंद फरमाया और खंदक की खुदाई का काम शुरू कर दिया। ये 8 ज़िलक़अदा 5 हिजरी का वाक़या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक की खुदाई में मजदूरों की तरह हिस्सा लिया। 3,000 सहाबा के साथ 20 दिन की मेहनत शाका के बाद 5 गज गहरी और 5 गज चौड़ी खंदक तैयार की। खंदक की खुदाई के दौरान इत्तफाकन एक सख्त चट्टान आ गई जिसको तोड़ना किसी के बस में ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और उस चट्टान पर पहली ज़रब लगाई। पत्थर में एक चमक पैदा हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मुल्क शाम की कुंजियां दे दी गई हैं। दूसरी ज़रब पर फरमाया, मुझे मुल्क फारस की कुंजियां दे दी गई हैं। तीसरी ज़रब पर चट्टान रेजा रेजा हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मुल्क यमन की कुंजियां दे दी गई हैं। सहाबा कराम के लिए बड़ा कठिन वक्त था। कई दिन का फाका और पेट पर पत्थर बंधे हुए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत से उनके हौसले बुलंद हो गए और उन्होंने ज्यादा जान फिशानी से खुदाई का काम शुरू कर दिया। कुरैश मक्का का लश्कर खंदक को देखकर शशदर रह गया। खंदक अबूर करने की कोई तदबीर उनकी समझ में ना आई तो मजबूरन उन्होंने मदीना का मुहासरा कर लिया। मुसलमानों के लिए बड़ी आजमाइश का वक्त था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान औरतों और बच्चों को शहर के महफूज किले में भेज दिया था, लेकिन बनु कुरैज़ा की तरफ से बद अहदी का खदशा था। सरदाराने कुरैश ने हमले के लिए एक दिन मुकर्रर कर लिया था जिसमें वो जबरदस्त संगबारी और तीरंदाजी करते। मुहासरे की तूल पकड़ने से मुनाफिकीन भी बेनकाब हो गए। ये लोग तरह तरह के बहाने करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर घरों को लौटने लगे, लेकिन जो मुखलिस मुसलमान थे वो मुकाबले पर डटे रहे। यहूदी सरदार सई बिन अख्तब ने बनु कुरैज़ा को मुसलमानों के साथ मुआहिदा तोड़ने और कुरैश मक्का का साथ देने की तरगीब दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गुफ्तो शनीद के लिए भेजा।
ان حضرات نے بنو قریظہ کو معاہدہ یاد دلایا تو انہوں نے جواب دیا، ہم نہیں جانتے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے اور معاہدہ کیا چیز ہے۔ اس کے بعد یہ دونوں حضرات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس واپس لوٹ گئے۔ بنو قریظہ نے مسلمان عورتوں اور بچوں پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ ایک یہودی قلعے کے اندر داخل ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا سر کاٹ کر قلعے سے باہر پھینک دیا۔ اس سے یہودی ڈر گئے اور سمجھے کہ قلعے کے اندر بھی مسلمان موجود ہیں۔ خندق کو عبور کرنا قریش کے لیے ناممکن تھا، اس لیے طے پایا کہ تمام فوجیں یکجا ہو کر حملہ کر دیں۔ مسلمان بھی غافل نہ تھے، انہوں نے بھرپور مزاحمت کی، لیکن پھر بھی دشمن کے کچھ آدمی فراز، جبیرہ، نوفل اور عبدود خندق کو عبور کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ قلت تعداد کی وجہ سے انہوں نے مبارز طلب کیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبدود کے مقابلے پر آئے اور اس کے سامنے 3 سوال پیش کیے: اسلام قبول کر لو، واپس لوٹ جاؤ، مقابلے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ عبدود کو زندگی میں کسی نے اس طرح سے چیلنج نہیں دیا تھا۔ بہت دل میں لایا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کیا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوابی حملے سے جہنم واصل ہوا۔ عبدود کا انجام دیکھ کر اس کے باقی ساتھی واپس بھاگ گئے۔ نوفل بھاگتے ہوئے خندق میں گر پڑا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کام بھی تمام کر دیا۔ حملے کا یہ دن بہت سخت تھا۔ دن بھر لڑائی جاری رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کئی نمازیں قضا ہو گئیں، لیکن جنگ کا کوئی فیصلہ نہ ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کی ایک خلص پیداوار پر بنو غطفان سے معاہدے پر آمادہ ہو گئے، لیکن حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشاورت کے بعد اس پر عمل نہ کیا۔ حضرت نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق قبیلہ بنو غطفان سے تھا۔ وہ مسلمان ہو چکے تھے، لیکن قریش کو اس کی خبر نہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے قریش اور بنو قریظہ میں کود ڈالنے کو کہا تو انہوں نے ایک زبردست جنگی چال چلی، جس سے بنو قریظہ نے قریش کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیا۔ حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودیوں کے پاس گئے اور ان پر واضح کیا کہ قریش مکہ واپس چلے جائیں گے اور تمہیں اکیلے ہی مسلمانوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا، اس لیے بہتر ہے کہ تم قریش کے کچھ آدمی ضمانت کے طور پر اپنے پاس رکھ لو تاکہ وہ واپس نہ جا سکیں۔ یہودیوں نے قریش سے ضمانت کے لیے آدمی مانگے، مگر جب قریش نے اس بات سے انکار کیا تو بنو قریظہ لڑائی سے الگ ہو گئے۔ قریش کو محاصرہ کیے ہوئے 22 روز گزر چکے تھے۔ طویل محاصرے سے کفار کی ہمت جواب دے گئی۔ سامان رسد کی کمی اور سردی کی شدت سے یہ لوگ بد دل ہو گئے۔ پھر حج کے ایام بھی قریب آ رہے تھے اور بنو قریظہ بھی قریش کی مدد سے دستکش ہو چکے تھے، لہذا ابو سفیان نے محاصرہ اٹھانے کا فیصلہ کر لیا۔ اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے بندوں کی خزانہ غیب سے مدد فرمائی۔ ایک رات ایسی تیز آندھی آئی جس سے قریش کی ڈنڈیاں الٹ گئیں، ان کے خیموں کی توپیں اکھڑ گئیں
और जानवर भाग गए। कुरैश ने इससे बदशगुनी ख्याल किया और मैदान छोड़कर भाग खड़े हुए। व्यूवर्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।